नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। हम आपको आज कुछ मालूमात बाहम पहुँचाएँगे हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक़। हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम का मस्कन कौन सा शहर था, यानी आप याक़ूब अलैहिस्सलाम कहाँ रहते थे? तो हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम कनान में रहते थे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को आपके भाइयों ने जिस कुएँ में डाला था वो कनान से कितनी दूर था? ये कनान यानी मंजिल याक़ूब अलैहिस्सलाम से 3 मील के फासले पर था। ये कुआं किसने खुदवाया था और कब खुदवाया था और इसकी गहराई कितनी थी? ये कुआं जिसमें हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को डाला गया, ये शद्दाद ने इस वक्त खुदवाया था जब उर्दून के शहर को शद्दाद ने आबाद कराया, और ये कुआं ऊपर से तंग और नीचे से कुशादा था, जिसकी वजह से इसमें बिल्कुल अंधेरा रहता था। और अल्लामा काशफी जो फरमाते हैं कि इस कुएं में गहराई 70 गज़ थी। हवाला इसका है हाशिया जलालैन सफ़ा नंबर 190। जिस वक्त हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को इनके भाइयों ने कमीज़ निकाल कर कुएँ में डाला, फिर कुएँ में इनके पास कमीज़ कहाँ से आई? जवाब इसका है कि इसकी कदर तफ़सील ये है कि जिस वक़्त हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को इनके भाइयों ने कुएँ में डाला, इनके कुएँ में जब डाला, पहले उन्होंने आपकी पिटाई की, फिर जब कुएँ में लटकाने लगे तो कपड़े उतार दिए थे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने भाइयों से कहा कि मेरे भाइयों, मेरा कमीज़ मुझको दे दो ताकि मैं अपनी ज़िंदगी में इससे सतर छुपाए रखूं और बाद मरने के इसको अपना कफ़न बना लूं। मगर उन्होंने कमीज़ नहीं दी और आपको बीच से रस्सी से बांध दिया और हाथ बांध कर कुएं में लटका दिया। जब आप कुएं की आधी गहराई को पहुँचे तो रस्सी काट दी ताकि आप गिर कर मर जाएं। आप पानी पर गिरे। इस कुएं के किनारे में एक चट्टान थी, आप इस पर खड़े हो गए। इससे कबल इस कुएं का पानी खारा था, मगर जब आप इसमें गिरे तो ये शीनी हो गया, यानी वो पानी अल्लाह के हुक्म से मीठा हो गया। इधर खुदा पाक ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि मेरे मुक़द्दस बंदे यूसुफ़ को अपने मुबारक परों पर ले लो और इनके लिए जन्नत से खाना पीना ले जाओ, और इनके बाजू पर तावीज़ी शक्ल में कमीज़ इब्राहीमी बंधा हुआ था, वो खोल कर इनको पहनाना। ये जन्नत का वो कमीज़ है जिसको हज़रत जिब्रील ने मिकाइल ने जन्नत से लेकर आए थे, और नारे नमरूद या नमरूद की आग में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पहनाया गया था, और ये पुश्त दर पुश्त हज़रत याकूब तक पहुँचा, जिसको आपने तावीज़ बनाकर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बाजू पर बांध दिया था या गले में डाल दिया था। हाशिया जलालैन सफ़ा नंबर 190, तफसीर मवाहिबुर रहमान जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 136। जिस वक्त हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम कुएं में डाले गए तो इस वक्त आपकी उम्र कितनी थी? तो कुएं में डाले जाने के बाद आपकी उम्र बाज़ ने 12 साल बयान की है। हवाला इसका है अल-अत्क़ान जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 433, और अल कामिल फ़ी तारीख़ सफ़ा जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 155 पर 17 साल का जिक्र है। बाज़ ने 18 साल बयान की है। हाशिया जलालैन सफ़ा नंबर 190, और साहिब तफसीर मवाहिबुर रहमान ने चौथी जिल्द सफ़ा नंबर 136 पर पहले कौल को ही सही लिखा है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम कुएं में कितने दिन रहे? निकालने वाले का नाम क्या था और कहाँ था? हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को मुसाफिरों ने तीसरे दिन निकाला, यानी आप 3 दिन कुएं में रहे। अहले सैर ने लिखा है कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कुएं से निकालने वाले मालिक बिन मालिक बिन अल ख़ज़ाई था, और ये अरब का बदवी था, यानी अरब का एक देहाती था। आपको भाइयों ने मुसाफिरों से कितनी कीमत में बेचा? तो हज़रत मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि आपको 22 दिरहमों में फ़रोख्त किया गया था। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं कि 20 दिरहमों में बेचा था, और उन्होंने 2-2 दिरहम आपस में तक़सीम कर लिए थे। हज़रत अकरमा और मोहम्मद बिन इसहाक़ फरमाते हैं कि आपको 40 दिरहमों में बेचा था। हवाला इसका है अल बदाया
صفحہ نمبر 202، تفسیر مواہب الرحمن جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 228، اور حاشیہ جلالین۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو عزیز مصر نے کس چیز کے بدلے خریدا، اور عزیز مصر کا نام کیا تھا؟ مصر کے بازار میں جب حضرت یوسف علیہ السلام کی بولی لگائی گئی اور بولی ایک بھاری قیمت پر پہنچ گئی تو عزیز مصر کے نام بولی چھوڑ دی گئی۔ عزیز مصر نے حضرت یوسف علیہ السلام کے برابر ریشم اور مشک اور قیمتی خوشبو اور چاندی تولی، اور عزیز مصر کا نام قطفیر یا اطفیر تھا۔ تفسیر مواہب الرحمن جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 128۔ حضرت یوسف علیہ السلام قید خانے میں کتنے دن تک رہے؟ تو حضرت یوسف علیہ السلام اس بارے میں مفسرین نے لکھا ہے کہ بعض سنین کا لفظ بھی استعمال کیا ہے، جس کی تفسیر حضرت قتادہ فرماتے ہیں کہ لفظ بدیع کا اطلاق 3 سے 9 تک آتا ہے، اور حضرت وہب فرماتے ہیں کہ حضرت ابو ایوب علیہ السلام بیماری میں 7 برس رہے، اسی طرح یوسف علیہ السلام بھی قید خانے میں 7 برس رہے، اور بخت نصر کا عذاب بھی 7 برس رہا۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام قید خانے میں عزیز مصر کے سامنے لائے گئے تو آپ نے کس زبان میں گفتگو کی، اور عزیز مصر کتنی زبانیں جانتا تھا؟ جب حضرت یوسف علیہ السلام عزیز مصر کے دربار میں حاضر ہوئے تو حضرت یوسف علیہ السلام نے بادشاہ کو عربی میں مجدہ سلام پیش کیا، اور بادشاہ نے تعجب سے پوچھا کہ یہ کون سی زبان ہے؟ آپ نے فرمایا یہ میرے چچا حضرت اسماعیل علیہ السلام کی زبان ہے۔ اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام نے عبرانی زبان میں عزیز مصر سے گفتگو کی، مگر بادشاہ اس زبان کو نہیں جانتا تھا۔ پھر تعجب سے معلوم کیا کہ یہ کون سی زبان ہے، تو آپ نے فرمایا یہ میری مادری زبان ہے۔ عجیب بات یہ ہے کہ بادشاہ 17 زبانوں کا ماہر یعنی جاننے والا تھا۔ جس زبان میں وہ حضرت یوسف علیہ السلام سے سوال کرتا، اسی زبان میں اس بات کا جواب دے دیا کرتے تھے۔ تو بادشاہ کو حضرت یوسف علیہ السلام کے ان بے باکانہ اور مدبرانہ جوابات نے تعجب میں ڈال کر انگشت بدنداں کر دیا، اور وہ کہنے لگے پر مجبور ہوا کہ اتنی چھوٹی عمر کا بچہ اتنی زبانوں کا ماہر۔ حاشیہ جلالین صفحہ نمبر 194۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کو یوسف علیہ السلام کی قمیص کی خوشبو کتنی دور سے آ گئی تھی؟ تو حضرت یعقوب علیہ السلام کو اس قمیص کی خوشبو 80 میل کے فاصلے سے آ گئی تھی۔ حوالہ اس کا ہے البدایہ والنہایہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 216، الکامل فی التاریخ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 154۔ حضرت یوسف علیہ السلام جس وقت وزیر بنائے گئے اس وقت آپ کی عمر مبارک کیا تھی، اور حکومت کا زمانہ کتنے سال کا ہے؟ آپ کو 30 سال کی عمر میں وزیر بنایا گیا۔ البدایہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 210، الکامل جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 155، اور 90 سال تک آپ کی حکومت رہی۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی ملاقات اپنے والدین سے کتنے سال کے بعد ہوئی؟ اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام کی عمر کیا تھی، اور اس بارے میں کیا اقوال ملتے ہیں؟ ایک روایت کے مطابق 80 سال کے بعد ملاقات ہوئی، 83 سال کے بعد دوسرا قول، اور حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، قتادہ کہتے ہیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی ملاقات والدین سے 35 سال کے بعد ہوئی تھی۔ چوتھا قول ہے، اہل کتاب کا کہنا ہے کہ جدائی کا زمانہ 40 سال کا ہے، اور اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام کی عمر مبارک 120 سال تھی۔ جب حضرت یعقوب علیہ السلام حضرت یوسف علیہ السلام سے ملاقات کے لیے مصر کی طرف تشریف لے گئے تو حضرت یوسف علیہ السلام اپنے والد محترم کا استقبال کتنے حشم و خدم کے ساتھ کیا؟ حضرت یوسف علیہ السلام
4000 خادموں کے ساتھ اپنے والدین کے استقبال کے لیے پہنچے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام مصر میں کتنے سال رہے اور آپ کی کیا عمر تھی؟ تو حضرت یعقوب علیہ السلام مصر میں حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس 24 سال رہے، دوسرا قول 17 سال کا ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کی عمر 160 سال ہوئی، دوسرا قول یہ ہے کہ آپ کی عمر 145 سال رہی۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی زلیخا سے کتنی اولادیں ہوئیں؟ تو حضرت یوسف علیہ السلام کی زلیخا سے 2 لڑکے پیدا ہوئے، افراسین اور منشا۔ حوالہ اس کا ہے البدایہ والنہایہ، جلد نمبر 1، صفحہ نمبر 210۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔